अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूदी वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तोफ़ैल में दुआ करता हूँ कि आप तमाम मेरे भाई बहन खुश हों, बेहतर हों, उनकी तमाम दिली मुरादें जायज़ पूरी हों और तमाम तकलीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमाए और दुनिया के तमाम मुसलमानों पे अपनी रहमत नज़र अता फरमाए, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा इस वक्त बड़े ख़तरे में है। अच्छा, मैं आपको कुछ भी जो बता रहा हूँ और शायद आप तक पहुँच जाए इंशाअल्लाह, तो इसमें इजाज़तों का पर्चा लेके नहीं घूमिएगा। इजाज़तें जो हैं उसकी ज़रूरत उन्हें पड़ती है जो कुछ नहीं कर सकते। आप कहीं ना कहीं से बैत होंगे और अपने पीर का, अपने शेख का, अपने उस्ताद का तसव्वुर करके पढ़ें, हासिल करें। मेहनत वाले के वो इजाज़तों की ज़रूरत नहीं होती। कोई तो फार्मूला किसी ने तो बनाया होगा, अल्लाह ने किसी को अता फरमाया होगा, तभी तो हम तक आया है। तो मेहनत करिए, उसका अलग एक रंग, अलग फैज़ है। आज मैं आपके सामने जो है वो नादे अली शरीफ का ज़िक्र करूँगा। कुछ एक लाइनें उसके बारे में जो हमारे फ़ायदे की हैं, मेरे फ़ायदे की हैं, आपके फ़ायदे की हैं। अगर आप पढ़ते हैं तो फ़ायदा पाते हैं, सुनते हैं सुनते रह जाते हैं। ये नहीं कि सुनेंगे तब भी मसले हल हो जाएंगे। सुनने की भी तरकीबें हैं। आपने दोनों कान में खुले होकर सुना कि इससे सुना और इससे बाहर दस्त लगने से फ़ायदे नहीं होते हमेशा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादे अलियम मज़हरुल अजाइब तजिदहू वबनल लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिम व गम्मिन सयंजली बिन नबुव्वती का या रसूलुल्लाह बि विलायत का या अली या अली या अली। नादे अलियम मज़हरुल अजाइब तजिदहू वबनल लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिम व गम्मिन सयंजली बि अज़मती का या अल्लाह बिन नबुव्वती का या मोहम्मद बि विलायत का या अली या अली या अली। मैंने दोनों नादे अली शरीफ दो तरतीब से पढ़ी है। तो नादे अली शरीफ जो है वो जितनी जगह आप जाओगे तो कोशिश करोगे कुछ उसमें एजाबात मिलते रहेंगे। अपनी अपनी मोहब्बत में अपने अपने तरीक़ों से बुज़ुर्गों ने और दीगर इसमें एजाबात किए हैं, लोगों को फैज़ पहुँचाने के लिए, उनकी मदद के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कलिमात के ज़रिए उनकी सदा सुने, वो पुकारें। तो मैं आपके सामने जो है वो नादे अलियम मज़हरुल अजाइब तजिदहू वबनल लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिन नबुव्वती का या रसूलुल्लाह बि विलायत का या अली या अली या अली, ये पढ़ रहा हूँ और आपके बारगाह में आपके सामने कुछ चंद फ़वाइद इसके पेश कर रहा हूँ। सुन लेंगे तो बेहतर है, नहीं सुनेंगे तो कम से कम वीडियो देख के निकल तो जाएंगे। पहला फ़ायदा इसका यह है कि बड़ी से बड़ी मुहिम और दुश्वारी हो, अगर बड़ी से बड़ी मुहिम पेश आ जाए और दुश्वारी हो, यारो मददगार ना हो, तो इसका जो विर्द है वो 41 बार पढ़ें। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आसानी होगी, बहुत जल्दी मदद मिलेगी, कोई असबाब बनेगा मदद का इंशाअल्लाह से वजह। बड़ी से बड़ी दुश्वारी 41 बार इसको हर नमाज के बाद या फ़जर और मगरिब के वक्त में कोशिश करें, हर नमाज के बाद पढ़ें, नहीं तो कम से कम सोने से पहले तो 41 बार पढ़ लें। दूसरा इसका फ़ायदा यह है कि आप कोई भी मकसद हासिल करना चाहते हो, कोई मुराद आपकी हो जो दिल में हो और वो चाहते हो कि पूरी हो जाए किसी तरीके से, किसी भी तरीके से जो मुराद हासिल करना चाहते हैं तो पूरी हो जाए, तो आप इसे 66 बार पढ़ने का मामूल बनाएं। इसे 66 बार पढ़ने का अगर मामूल बनाते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप बहुत जल्दी फ़ायदे में होंगे और मकसद के करीब पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। इसका तीसरा फ़ायदा यह है कि कोई मरीज़ ऐसा हो जिससे मायूस हो चुका हो अपनी ज़िंदगी से, इलाज
मुहैया ना हो पा रहा हो, इलाज फ़ायदा ही नहीं करता हो, कोई दवाई कोई दुआ उसे ऐसा लगता हो, तो वो क्या करे कि बारिश के पानी पर बारिश का पानी ले ले एक बोतल में, और एक चीनी मिट्टी की या मिट्टी की या कोई भी प्लेट उसे मुहैया हो, तो उस पर 7 मरतबा लिखे नादे अली शरीफ, नादे अली शरीफ 7 मरतबा लिखे और 7 मरतबा पढ़े भी। लिखने के बाद उसमें बारिश का पानी डाले और उस पर दम कर दे और मरीज़ को पिला दे, और 7 रोज़ ऐसा करे। आप पहले ही दिन देखेंगे, मरीज़ से खुद पूछें, देखें नहीं, मरीज़ से खुद पूछें पीने के कुछ घंटे बाद ही कि अब कैसा महसूस हो रहा है। इंशाअल्लाह बीमारी जाती रहेगी और सेहत हो जाएगी। इसका 5वां फ़ायदा है हुब के लिए किसी को मुसख्खर करना, अपनी तरफ माइल करना। उसके लिए कि 47 बार अपने हाथों पर, मतलब 47 बार पढ़ें और हाथों पर दम करें, और वो हाथ दम करके पूरे बदन पर फेर लें। इसे अपने मामूलात में रखें। इंशाअल्लाह जो भी आपसे मिलेगा मुसख्खर होकर मिलेगा, मोहब्बत से मिलेगा। आप कोई कारोबार करते हैं, आपका क्लिनिक है, दुकान है, जॉब है, हासिदीन हैं, लोग मुखालफत करते हैं, तो आप इसे 47 बार पढ़कर हाथों पे दम कर कर पूरे बदन पर फेर कर अपने जिस भी काम पर जाते हैं जाया करें। छठा इसका तरीका है जो फ़वाइद है वो ये है कि कैसा भी रंजो गम हो, कैसा भी रंजो गम हो आपको, जो दूर होने का नाम नहीं, या दिल मुतमईन ही नहीं होता, गम से बाहर ही नहीं होता, उस गम को कैसे दूर किया जाए, उस गम पे सब्र कैसे किया जाए, उस गम से बाहर कैसे निकला जाए। तो इस नादे अली शरीफ को आप 1000 मरतबा पढ़ें। अब पढ़ें ऐसे कि जैसा गम हो वैसे पढ़ें, रोज़ 1000 मरतबा। और वैसे 1000 बार मरतबा पढ़ने की जो मसला है वो है दमदार लोगों पे, सुनकर कॉपी में लिखकर खजाना भरने वालों के लिए नहीं है। उनकी तो कॉपियाँ भर जाती हैं और वो निकल जाते हैं। ये जितने भी तरीके हैं पढ़ने और करने के लिए, करने वालों के लिए हैं, ना करने वालों के लिए कुछ नहीं है। उनके लिए तो है जो जो मिल जाए उसमें खुश रहो, सवाल ना करो। तो करने वालों के लिए है कि 1000 मरतबा रोज़ नादे अली शरीफ का विर्द करें आप। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल गम के मुकाबिल आपका कल्ब ताकतवर होगा और गम दूर होगा इंशाअल्लाह। और इसका 7वां तरीका यह है कि अगर किसी को कोई पैगाम लेकर भेजे और काम मुश्किल हो कि काम मालूम मेरा पैगाम मंजूर होगा, मतलब मेरी बात मानी जाएगी या नहीं मानी जाएगी या क्या होगा, इस जद्दोजहद में फंसा हुआ हो, तो वो क्या करे कि 3 बार पढ़कर जो उसके मैसेज को, पैगाम को ले जा रहा है, 3 बार पढ़कर उसके कान में दम कर दे कि मैं किसी के पास कोई बंदा भेज रहा हूँ, वकील भेज रहा हूँ, पैगाम लेकर भेज रहा हूँ, मेरा कोई मसला, मेरा कोई बात है, मैं मनवाने के लिए। तो आप जिसे भेज रहे हैं 3 बार पढ़ें, उसके कान में हल्के से दम कर दें, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल के आपके हक़ में फ़ैसला होगा, आप देखेंगे। लेकिन ये 3 बार पढ़ने का मसला उसी के लिए है जो रेगुलर विर्द में रखता हो। ये नहीं कि आज सुना और फू हो गया काम, ऐसे नहीं होता। नुस्खा सुनकर हर इंसान तबीब नहीं बन जाता। ये अमलियात जो है वो सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए है और मेहनत करने वालों के लिए तोहफ़ा है। जो नादे अली शरीफ से मोहब्बत करते हैं, जो नादे अली शरीफ को पढ़कर देखते हैं। 8वां तरीका यह है कि अगर किसी पर कोई तोहमत लगाए या मुलजिम किसी इल्ज़ाम में पकड़ा जाए,
اگر کسی پر کوئی تہمت لگائے یا کوئی بے گناہ کسی الزام میں پکڑا جائے جو اس نے گناہ نہیں کیا لیکن اس کے الزام میں وہ پکڑا گیا، تو اپنے بالکل یکسوئی کی جانب ہو کر 40 مرتبہ پڑھنے کا اسے ورد رکھیں، انشاءاللہ تہمت سے بری ہو جائیں گے۔ 40 مرتبہ اسے پڑھنے کا ورد رکھیں، تہمت سے بری ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اور 9واں طریقہ اس کا یہ ہے، اگر کہیں سے کسی بات کا یا خط وغیرہ کا جواب منگانا ہو اور نہ آتا ہو تو عشاء کی نماز سے پہلے اس طرف کو منہ کر کے 65 بار پڑھ کر دم کر لیا کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی جانب سے آپ کو کوئی خبر ملے یا وہاں سے تعلقات بحال ہوں، کوئی میسیج نہیں آتا، کوئی بات نہیں ہوتی، آپ چاہتے ہیں کہ وہاں سے جو تعلقات ہیں ہمارے بحال ہو جائیں اور پھر سے ہماری جو پہلے روٹین تھا ملنا جلنا وہ صحیح ہو جائے۔ ہوتا ہے نا گھروں میں آپس میں بیر ہو جاتا ہے، بھائیوں میں بیر ہو جاتا ہے اور وہ ایک دوسرے سے کبھی رکھتے نہیں، ایک رکھتا ہے تو اس کے پاس دوسرا رکھنے والا آتا نہیں ہے، اس سے تعلقات نہیں رکھنا چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ ہم مل کر رہیں، تو وہ عشاء کے وقت میں عشاء کی نماز سے پہلے جس جانب وہ ہے پورب پشچم اتر دکھن جدھر بھی اسے شمار ہے کہ اس سائڈ میں اس دشا میں اس کا گھر مکان گاؤں ہے تو وہ اس طرف کھڑے ہو کر 65 بار پڑھے نعت علی شریف اور دم کر دیا کرے، انشاءاللہ بہت ہی جلد ادھر سے جواب آ جائے گا۔ اور برائے حصول دولت و غنا، حصول دولت و غنا کے لیے 91 بار روز فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیا کریں۔ چند روز میں دیکھیں گے کہ کوئی بھی آپ کے پاس ذریعہ معاش ہے، معاشی حالت ہے وہ سدھرنے لگے گی اور آپ کے ذریعہ جو ہیں وہ بننے لگیں گے انشاءاللہ۔ آپ کے ذریعے جو بند پڑے تھے، رکے پڑے تھے، خیر و برکت نہیں تھی، تو انشاءاللہ وہ چل پڑیں گے، اور اسے کبھی ترک نہ کریں۔ اور زیادہ درکار ہے کہ کاروبار میرا خوب ترقی کرے اور زیادہ سے زیادہ ترقی کروں میں، دن چوگنی رات کون سی کہاوت ہے، دن دونی رات چوگنی والی، ویسا ہو جائے میرے ساتھ، تو اسے 500 مرتبہ پڑھیں، 500 بار اسے پڑھنے کی عادت ڈالیں، تو آپ کمال دیکھیں گے کہ کاروبار وہی تھا لیکن بڑھ کتنا گیا، جہاں 100-200 کی بکری ہوتی تھی وہاں 1000-2000 کی ہونے لگے گی۔ بس یہ نیت نہ کریں کہ چھپر پھاڑ کے کوئی بیگ گر جائے گا، اس سے بچیں کہ میں پڑھ رہا ہوں اور کوئی موکل آئے گا اور وہ ایک دم ہانڈی بھر کے دے جائے گا۔ یہ قصے ہیں اور یہ جھوٹوں کے قصے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ ہے ہمارا خزانہ، ہمارے ہاتھ، اور یہ ہے ہماری فیکٹریاں، انہیں ہم درست کریں گے تو ہمارے پاس انشاءاللہ معاشی حالت ٹھیک ہی رہے گی۔ اتار چڑھاؤ تو زندگی میں سب کے پاس آتے ہیں، سب کے ہوتے ہیں، انشاءاللہ محنت کرنے والے کبھی ہار نہیں مانتے۔ بھیک مانگنے والے کو اور محنت کرنے والے کو دونوں کو ہی اللہ دیتا ہے، لیکن محنت کرنے والے کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ شام کو جب دہاڑی کے پیسے لے گا تو اپنی مرضی سے کچھ خرید کے کھا سکتا ہے، اور بھیک مانگنے والے کا حال صرف اتنا ہے کہ اسے اللہ کی جانب سے بھیک جو بھی کہیں سے ملے گی اسے اسی میں گزارا کرنا پڑے گا، اگر سوکھی روٹی ملی وہ سوکھی روٹی کھائے گا۔ اس لیے محنت کی طرف جاؤ، محنت کر کے مانگو اللہ سے، بنا محنت کے نہیں۔ اور دشمن کو مطیع اپنی طرف کرنا ہے تو یہ جو 500 مرتبہ بتایا تھا آپ اسی میں تصور کر سکتے ہیں دشمن کا، 500 بار پڑھیں اور دشمن کو اپنی طرف فرما برداری کے لیے دعا کریں، اور 18 مرتبہ خصوص صرف دشمن کی نیت سے پڑھ لیا کریں کہ یہ مطیع اور فرما بردار ہو جائے، میرے آگے نظریں نہ اٹھائے، لیکن دشمن جو ہے وہ نفسانی نہ ہو، ایسا نہیں ہو کہ میرے کو میں بائک سے نکل رہا تھا اس نے اوپر مار دی، بہت اکڑ رہا تھا اس لیے اکڑ نکال دوں گا، یہ بے وقوفی ہوگی اور اس میں آپ کا ہی نقصان ہوگا۔ دشمن ہو واقعی میں دشمن ہو جس سے جان و مال کا، عزت کا،
دین و اسلام کا خطرہ ہو، اس کے لیے پڑھیں۔ اور ہر نماز کے بعد اگر 10 بار پڑھنے کا اس سے ورد رکھیں کہ دشمن اپنی دشمنی سے باز آ جائیں، اور وہ بد زبان لوگ جو آپ کے لیے غلط الفاظ، غلط پلاننگ، لوگوں کو بھڑکانا، غیبت کرنا کرتے ہیں، وہ ہمیشہ اپنے اپنے بل میں رہیں ویسے سانپ، تو آپ اسے 10 مرتبہ ہر نماز کے بعد نعت علی شریف کو پڑھ لیا کریں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل کرنے کے لیے سب سے بہترین اور ایک ہی عمل ہے اس دنیا میں، وہ ہے محبت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت، اور اس کے بعد کچھ پڑھا جائے، اس کے بعد نعت علی شریف پڑھی جائے 500 مرتبہ، اسی نیت سے کہ حضور کی زیارت کا شرف حاصل ہو، حضور کی زیارت کا شرف حاصل ہو۔ تو انشاءاللہ عز و جل آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر عنایت فرمائی تو آپ کو حضور کی زیارت کا شرف حاصل ہوگا۔ 500 مرتبہ نعت علی شریف پڑھنے سے پہلے آپ کو 92 بار درود شریف پڑھنا ہے، اول اور آخر۔ پہلے 92 بار درود شریف پڑھیں، کوئی سا بھی جو آپ کو یاد ہو پڑھیں، تو صلی اللہ علیہ النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، یا جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو وہ پڑھیں۔ 92 بار درود شریف پڑھیں، 500 مرتبہ نعت علی شریف پڑھیں، اور پھر 92 بار درود شریف پڑھیں، اور حضور کی زیارت کی خواہش میں ہی سو جائیں۔ انشاءاللہ آقا نے کرم فرمایا تو آپ کو زیارت ہو جائے تو وہ ایک ایسا خزانہ ہے، اسے کہیں بانٹتے نہ پھریں، بتاتے نہ پھریں کہ میں ایسا میں ویسا، اور محنت کریں، بشارتی پیروں سے بچیں، کیونکہ بشارتی پیر جو ہوتے ہیں کہ انہیں تو وہ لول بٹے ککا ہوتے ہیں، وہ بس انہوں نے کیا کرنا ہے، آپ نے سوال کرا اور انہیں جواب تو آتا نہیں، تو وہ آنکھ بند کریں گے اور بس ادھر ادھر کی بس سوچیں گے اور آپ کے پاس تکا پھینک دیں گے۔ تو ایسے ڈبوں سے بچیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔